लुधियाना में धनोट में 7 साल रेहान के गटर में गिरकर जान भाग होने का मामला। वजीर आला के हुक्म पर डेप्यूटी कमिश्नर लुबना नजीर को ओहदे से हटा दिया गया। मोहम्मद अशरफ को डेप्यूटी कमिश्नर लुधियाना तैनात कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। लुधियाना में 7 साल रेहान के गटर में घिरकर जान भाग होने का यह मामला है। वजीर आला के हुक्म पर डेप्यूटी कमिश्नर लुबना नजीर को ओहदे से हटा दिया गया। मोहम्मद अशरफ को डेप्यूटी कमिश्नर लुधियाना तैनात कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। लुधियाना में धनोट में 7 साल रेहान के गटर में गिरकर जान भाग होने का मामला है। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि वजीर आला के हुक्म पर डेप्यूटी कमिश्नर लुबना नजीर को ओहदे से हटा दिया गया। मोहम्मद अशरफ को डेप्यूटी कमिश्नर लुधियाना तैनात कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी हो गया है। लुधियाना के इलाके धनोट में 7 साल रेहान के गटर में गिरकर जान भाग होने का मामला। अफसोसनाक वाक़े के बाद इंतजामी एक्शन का सिलसिला जारी। सेक्रेटरी CNW पंजाब ने हाईवेज डिपार्टमेंट के 2 अफसरान को ओहदे से हटा दिया। ग्रेड 18 के एक्सीन हाईवेज चौधरी शफीक को लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म। ग्रेड 18 की SDO हाईवेज हदीका कादिर को भी लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म जारी। एक्सीन बिहाड़ी उमर लतीफ को एक्सीन लुधियाना का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। सेक्रेटरी कम्युनिकेशन एंड वर्क सुहेल अशरफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वजीर आला पंजाब के पहले ही डेप्यूटी कमिश्नर डॉक्टर लुबना नजीर को ओहदे से फारिग कर चुकी हैं। वजीर आला पंजाब पहले ही डेप्यूटी कमिश्नर डॉक्टर लुबना नजीर को ओहदे से फारिग कर चुकी हैं। मुल्तान का हेड मोहम्मद वाला रोड 3 साल गुजर जाने के बावजूद ताहाल नामुकम्मल। 12 किलोमीटर शाहराह जगह जगह खुदाई और गर्दो गुबार से शहरियों के लिए मुश्किलात पैदा करने लगी। शहरियों ने सड़क का तामीराती काम जल्द मुकम्मल कराने का मुतालबा कर दिया। तफसीलात शकील सुल्तान की रिपोर्ट में। हेड मोहम्मद वाला रोड की तामीर 2022 में 1 अरब 20 करोड़ रुपए की लागत से शुरू हुई थी। मंसूबा 1 साल में मुकम्मल होना था, मगर 3 साल बाद भी सड़क अधूरी है। दोहरिया रोड का तामीराती काम सुस्त रवि का शिकार है। कई मकामात पर मटीरियल के म्यार पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं। शहरियों का कहना है कि जनूबी पंजाब के अहम शहरों को मिलाने वाली इस मरकजी शाहराह पर टूट फूट के बायस हादसात के खदशात बढ़ चुके हैं। मैंने यहाँ पे देखे कि यहाँ पे ट्रैफिक, ये रोड बहुत बिजी रोड है, तो ट्रैफिक की रवानगी भी यहाँ पे बहुत है, लेकिन एक कोई खास तरतीब नहीं है ट्रैफिक को रवानगी के लिए, यानी कि उनके गुजरने के लिए। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ये रोड जगह जो फुटपाथ है वो टूटा पड़ा है। शहरियों का कहना है कि स्ट्रीट लाइट न लगने से रात के वक्त अंधेरे में सफर करना खतरनाक हो जाता है। सड़क के दोनों अतराफ की हदूद भी वाजे नहीं की गई, जिससे ट्रैफिक में मजीद मुश्किलात पैदा हो रही हैं। इतने 1 साल का प्रोजेक्ट है, 3 साल हो गए काम नहीं हो रहा। जेड़े रोड तेरे को पत्थर ही पत्थर है, रात को एक्सीडेंट थी सकता है, न कोई लाइट का इंतजाम है, न कोई आमंडा, न कोई थे चौक बनाया ने, बस उन्हें चलता पे हुकूमत ही दे दी बैठी, आवाम ही दे दी खड़ी, रक्षा ले टेंशन है, कोई डाउन लगता पिया, कोई डाउन लगता पिया। हेड मोहम्मद वाला में अधूरी खुदाई, उड़ती धूल और नाकिस मंसूबा बंदी ने लोगों की रोजमर्रा जिंदगी को मुतासिर कर रखा है। शहरियों का मुतालबा है कि सड़क की तामीर का काम मुकम्मल किया जाए। कैमरामैन अरशद गुज्जर के साथ शकील सुल्तान, रोही, मुल्तान। मुल्तान मेडिसिन मार्केट में वायरल बीमारियों की अद्वियात गायब। नजला जुकाम बुखार में इस्तेमाल होने वाली फिक्सड डी टैबलेट भी शॉर्ट। एंटी एलर्जिक अद्वियात की किल्लत होने से शहरी परेशान। इस हवाले से देखते हैं फराज रमजान की यह रिपोर्ट। मुल्तान में फिजाई आलूदगी के बाइस वायरल इन्फेक्शन की यलगार। होलसेल मेडिसिन मार्केट में वायरल इन्फेक्शन की बीमारियों की एंटी एलर्जिक अद्वियात नायाब। नजला जुकाम बुखार में इस्तेमाल होने वाली फिक्स्ड डी टैबलेट शार्ट, एंटी एलर्जिक प्रोटियोन टैबलेट और पेनाडोल CF टैबलेट की भी किल्लत है। मेडिकल स्टोर मालकान कहते हैं होलसेलर सारा साल ये अद्वियात इकट्ठी करते हैं और फिर इन दिनों ब्लैक में फरोख्त करते हैं। हम रिटेलर तो 2 से 3 डब्बियां उठाकर फरोख्त करते हैं। प्रोडक्शन बढ़ा देना, कंपनी को चाहिए ज्यादा उसको वो करे, ज्यादा से ज्यादा। जब सीजन आता है तो फिर ज्यादा उसकी प्रोडक्शन बढ़ा देनी चाहिए, वो करती नहीं है कंपनी। फिर जो होलसेलर है वो पूरा साल उसको इकट्ठा करता है, जब ये सीजन आता है तो वो फिर अपनी मर्जी से बेचता है, अपने रेट पे बेचता है। शहरियों का कहना है कि हर घर में वायरल इन्फेक्शन फैली हुई है, लेकिन मेडिसिन मार्केट में अद्वियात की शदीद किल्लत है, जिसकी वजह से मरीज परेशान है। घर में बीमारी आई हुई है मेडिसिन के बारे में, पेनाडोल हो गई, प्रियो की मेडिसिन मार्केट में दवाई शॉर्ट है, दवाइयाँ नहीं मिल रही मार्केट में, जो जिनके पास पड़ी हुई वो रेट अपने लगा रहे हैं। शहरियों ने मुतालबा किया है कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी चेक एंड बैलेंस का निजाम फाल करे। अगर प्रोडक्शन कम है तो इसको बढ़ाया जाए ताकि शहरियों को जरूरी अद्वियात आसानी से दस्तियाब हो सके। कैमरामैन हारून रमजान के साथ फराज रमजान, रोही, मुल्तान। यारखान में सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही जल्दी अमराज के केसेस में इजाफा। मौसमियाती तब्दीली का असर सिर्फ माहौल पर ही नहीं जिस्म पर भी वाज़ेह होना शुरू। चंबल और सोराइसिस के मरीजों के लिए सर्दियां खतरे की अलामत। तफसीलात के लिए आसिम सद्दीक की रिपोर्ट देखते हैं।
سردی آتے ہی شہریوں نے لباس بدلا، عادتیں بدلی، لیکن سکن نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ رحیم یار خان میں سردی کی شدت بڑھتے ہی جلدی امراض کے کیسز میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ موسم خاص طور پر ان افراد کے لیے خطرناک ہے جو چنبل اور سورائسس جیسی بیماریوں کا شکار رہتے ہیں۔ ہیڈ آف ڈرمیٹولوجی ڈپارٹمنٹ شیخ زید ہسپتال ڈاکٹر طاہر حسین چانڈیا کا کہنا تھا کہ سردیوں میں خشکی اور جلد پر ڈرائنس، خارش اور انفیکشن کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ سردیاں چنبل اور سورائسس کے مریضوں کے لیے سرخ علام سمجھی جاتی ہیں۔ موسم کی تبدیلی آتی ہے تو ہمارے جس طرح سے رہن سہن میں تبدیلی آتی ہے، کپڑوں میں، چیزوں میں، اسی طرح جسم کے اوپر، جلد کے اوپر بھی بہت سی چیزیں چینج ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ جیسے گرمیوں میں ہمیں پسینہ زیادہ آتا ہے تو سردیوں میں خشکی کے اثرات زیادہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہمارے جسم خشک زیادہ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے کریکس پڑنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ ڈاکٹر طاہر حسین چانڈیا کا مزید کہنا تھا کہ موئسچرائزرز اور تیل کا استعمال ناگریز ہے، ورنہ جلدی امراض شدت اختیار کر سکتے ہیں۔ سردی خون کی گردش سست کر دیتی ہے، جس سے ہاتھوں اور پیروں کی انگلیاں سوجنے لگتی ہیں۔ خاص طور پہ جو چنبل کے مریض یا سورائسس ایک بیماری ہوتی ہے اس کے مریض ہیں، ان میں بہت زیادہ بڑھاوا آنا شروع ہو جاتا ہے کہ ان کے جو اثرات ہیں خشکی کے، اس کی وجہ سے بیماری بڑھ جاتی ہے ان کی۔ تو اس کے لیے سب سے اہم چیز تو یہی ہوتی ہے کہ جتنا ہو سکے ایمولینٹس کا یوز، یعنی موئسچرائزر جس کو ہم عام زبان میں کہتے ہیں، کہ زیادہ سے زیادہ اگر اور زیادہ نہیں افورڈ کر سکتے تو سادہ تیل ہی بے شک لگاتے رہیں، لیکن وہ ڈیلی بیسس پہ جسم کے اوپر لگانا ضروری ہوتا ہے۔ موسم بدلے تو احتیاط کریں، ورنہ سردی کی یہ خاموش دشمن لہر سکن پر گہری لکیریں چھوڑ سکتی ہے۔ جنوبی پنجاب میں خشک سردی کا دورانیہ طویل تر ہو گیا، ماہرین نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق رواں موسم سرما میں درجہ حرارت معمول سے زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ ملک کے دیگر حصوں کی طرح جنوبی پنجاب میں بھی موسمیاتی تبدیلیوں کے زیر اثر رہے گا۔ مزید جانتے ہیں طاہر جودیانہ سے۔ ماہرین نے جنوبی پنجاب میں خشک سردی کا دورانیہ طویل ہونے کی پیشگوئی کر دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جنوبی پنجاب کے میدانی علاقوں میں ماہ دسمبر مکمل خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ جنوری اور فروری میں معمول کے مطابق بارشیں ہونے کی پیشگوئی ہے۔ موسم سرما میں درجہ حرارت بھی معمول سے زیادہ رہے گا، جبکہ جنوری اور فروری کے دوران سرما کا درجہ حرارت معمول پر آنے کا امکان ہے۔ مڈ جنوری تب تک جو ہے وہ فوگ زیادہ ہوگی، ٹمپریچر جو ہے وہ لو ہوگا، سردی بڑھے گی، لیکن اس کے بعد انشاءاللہ اگر بارش ہو جاتی ہے تو یہ جو ہے ٹمپریچر جو ہے یہ جو خشک والی سردی ہے یہ ختم ہو جائے گی، اور جو ہمارا ٹمپریچر ہے اور جو ہمارا ماحول ہے وہ تھوڑا بہتر ہو جائے گا۔ محکمہ موسمیات کی ساماہی موسمی آؤٹ لک رپورٹ کے مطابق مسلسل خشک موسم کے باعث سموگ اور دھند کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ دسمبر اور مڈ جنوری تک شدید دھند اور سموگ کے باعث ریسپیریٹری انفیکشن بڑھنے کا بھی خدشہ ہے۔ دھند اور سموگ کا سلسلہ جنوری میں متوقع بارشوں کے بعد تھمنے کا امکان ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جنوبی پنجاب میں خشک موسم سے گندم سمیت ربی کی دیگر فصلیں متاثر ہونے کا بھی خدشہ ہے۔ ماہرین کا کہنا تھا کہ شہریوں کو ماحولیاتی تبدیلیوں کے پیش نظر آگاہی فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ جو فوگ ہے وہ کیونکہ وہ موسم کا حصہ ہے تو وہ بڑھے گی، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ کھانسی، نزلہ، زکام یہ بڑھیں گی، تو اس کے لیے پھر جو ہماری عوام ہے اس کو خود سے بھی گھر میں بھی عمل کرنا ہوگا کہ ضرورت سے زیادہ باہر نہ نکلیں، ہیلمٹس کا استعمال کریں، اس کے علاوہ گرم پانی کا استعمال کریں اور ڈینگی سے بچاؤ کے اقدام کریں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ہر سال دسمبر میں ختم ہونے والا ڈینگی کا سیزن درجہ حرارت معمول سے زیادہ رہنے کے باعث آئندہ سال جنوری تک رہنے کا امکان ہے۔ کیمرہ مین شاہ سکلین کے ساتھ طاہر جودیانہ، روہی، بہاولپور۔ ملتان میں ایل پی جی کی قیمت میں اچانک غیر معمولی اضافہ۔ دسمبر کے لیے ایل پی جی کی سرکاری قیمت 209 روپے فی کلو مقرر کی گئی، مگر شہر میں 320 سے 350 روپے تک فروخت کی جا رہی ہے۔ خود ساختہ نرخوں نے گھریلو صارفین اور رکشہ ڈرائیور سمیت سب کو شدید متاثر کیا ہے۔ تفصیلات شکیل سلطان کے اس رپورٹ میں۔ ملتان میں ایل پی جی کی قیمتیں ایک بار پھر سے بے قابو۔ شہر میں فی کلو ایل پی جی سرکاری ریٹ 209 کی بجائے 320 سے 350 روپے تک فروخت کی جانے لگی۔ ہر سال سردیوں میں ایل پی جی کی قیمت میں خود ساختہ اضافہ شہریوں کے لیے درد سر بن چکا ہے۔ رکشہ ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ ان کا روزگار متاثر ہو رہا ہے۔ پہلے ہی ٹریفک جرمانوں نے جیب خالی کر رکھی ہے، اب اتنی مہنگی گیس پر رکشہ چلانا مشکل ہو گیا ہے۔ ہر مہینے یہ لوگ گیس مہنگی کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ یہ دکانیں بند کر دیتے ہیں، 10 منٹ بعد پھر 10 روپے کرایہ بڑھاتے ہیں۔ اس کی کوئی وجہ ہے؟ حکومت کیوں نہیں نوٹس لیتی لوگوں؟ حکومت کو سارا علم ہے ان کا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے، ہم غریبوں پہ کیوں وزن دیا جا رہا ہے؟ ہوٹل اور تندور مالکان سمیت تمام کمرشل صارفین بھی شدید دباؤ کا شکار ہیں۔ ان کا کہنا ہے گیس مہنگی، اخراجات 2 گنا اور منافع آدھا رہ گیا ہے۔ پہلے 3000 کے قریب بھرواتے تھے، اب 4000 سے بھی اوپر بل بن جاتا ہے اس کا۔
कीमत कम होनी चाहिए, हमें सहूलत मिलनी चाहिए। घरेलू सार्फिन कहते हैं हर साल सर्दियों में गैस महंगी कर दी जाती है और इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी रहती है। खुद साख्ता महंगाई से मुश्किलात बढ़ जाती हैं। कम से कम एक महीने का बिल, इस महीने 10,000 रुपए का मेरा बिल आया है। बिल भरने के बावजूद भी मुझे एलपीजी पे जाना पड़ता है क्योंकि गैस आती नहीं, प्रेशर होता नहीं। एलपीजी की सरकारी और मार्केट कीमत में 100 रुपए से ज्यादा फर्क इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। दुकानदारों ने खदशा जाहिर किया है अगर अभी कीमत काबू ना की गई तो गैस मजीद महंगी हो सकती है। महंगी एलपीजी ने मजदूर तबके के घर के चूल्हे ठंडे करना शुरू कर दिए हैं। घरेलू सार्फिन, कमर्शियल सार्फिन और रिक्शा ड्राइवर्स कुछ साख्ता महंगाई के बायस शदीद परेशान नजर आते हैं और हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि एलपीजी की सरकारी कीमत को मार्केट में लागू करवाया जाए ताकि आम शहरियों को एलपीजी कम कीमत पर मिल सके। कैमरामैन अरशद गुजर और साथी रिपोर्टर सुहीरा तारिक के साथ शकील सुल्तान, रोही, मुल्तान। अहमदपुर लम्हा में सुई गैस शेड्यूल दौरानी और कम गैस प्रेशर के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज। कहते हैं सुबह नाश्ते के वक्त गैस न होने से बच्चे बगैर नाश्ता किए स्कूल को जाने पर मजबूर हैं। मुलाजमत पेशा अफराद और घरेलू खातीन को भी शदीद परेशानी का सामना है। हुकाम वाला नोटिस ले। मज़ीद जानते हैं आबिद हुसैन भट्ट की रिपोर्ट में। अहमदपुर लम्हा में गैस प्रेशर में कमी और लोड शेडिंग के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज। शहरियों रोही न्यूज से गुफ्तगू में कहना था कि सुबह के औकात में सुई गैस शेड्यूल दौरानिया और प्रेशर कम होने से घरेलू खवातीन और मुलाजमीन पेशा लोगों को शदीद परेशानी का सामना होता है। गैस पाइप से सिर्फ हवा आती है जबकि बच्चे भी बगैर नाश्ता स्कूलों को चले जाते हैं। सर्दी के आते ही अहमदपुर लम्हा में सुई गैस की शार्टिंग हो रही है। बराए मेहरबानी सुई गैस के आला हुक्मरान से अपील है हमारी कि हमारे बच्चे भूखे जाते हैं, नाश्ता भी नहीं कर सकते, हमारे बुजुर्ग हैं वो भी नाश्ता नहीं कर सकते। मेहरबानी करके गैस का कोई टाइम ज्यादा बढ़ाया जाए। शहरियों ने सुई गैस हुकाम और अरबाब इख्तियार से नोटिस लेते हुए गैस शेड्यूल का दौरानिया बढ़ाने और गैस प्रेशर को दुरुस्त करने का मुतालिबा किया है। कैमरा टीम के साथ आबिद हुसैन भट्ट, रोही, अहमदपुर लम्हा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डीजी खान के हल्का PP 289 के ज़िमनी इलेक्शन बारे हुक्मनामा जारी कर दिया। हल्के में किसी सरकारी अफसर का तबादला या पोस्टिंग पर पाबंदी आयद। कामयाब उम्मीदवार के नोटिफिकेशन तक तबादलों की इजाजत नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने हुकूमती नुमाइंदों और इदारों को तरक्याती स्कीम्स के ऐलानात से भी रोक दिया। इलेक्शन कमीशन के जारी हुक्मनामे के मुताबिक PP 289 में 25 जनवरी 2026 तक किसी तरक्याती स्कीम का ऐलान नहीं होगा। मुबैना पुलिस मुकाबले में विहाड़ी के वकील की मौत। सदर हाईकोर्ट बार मुल्तान ने मुस्लिम लीग नून से अलहदगी का ऐलान कर दिया। मोहम्मद अजहर खान मुगल का कहना है कि काले कोट की इज्जत के लिए पार्टी छोड़ने का फैसला किया। उधर डिस्ट्रिक्ट बार मुल्तान और बुरेवाला बार में एक हफ्ते से वकला की हड़ताल जारी। वकला ने आज भी पुलिस एहलकारों को कचहरियों में दाखिल न होने दिया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मुबैना पुलिस मुकाबले में विहाड़ी के वकील जिशान शब्बीर ढुड्डी के कत्ल का मामला। सदर मुल्तान हाई कोर्ट बार अजहर खान मुगल ने मुस्लिम लीग नून को खैरबाद कह दिया। कहते हैं पार्टी पॉलिसियों से मुत्तफिक नहीं, 30 साल रफाकर खत्म करता हूं, आजादाना तौर पर सिर्फ वकला के हकूक के लिए काम करूंगा। उधर पंजाब बार काउंसिल की कॉल पर मुल्तान डिस्ट्रिक्ट बार में एक हफ्ते से हड़ताल जारी। साइलिन को परेशानी का सामना। वकला ने कचहरी में पुलिस एहलकारों का दाखिला बंद कर रखा है। आज भी कचहरी में एक भी पुलिस एहलकार दाखिल नहीं हुआ। वकला का कहना था कि एडवोकेट जिशान शब्बीर ढुड्डी के कातिलों को गिरफ्तार करके सजा दी जाए। दूसरी जानिब बुरेवाला बार में भी वकला की हड़ताल का छठा रोज। अदालतों का मुकम्मल बाइकाट। बार और अदालतों में पुलिस का दाखिला बदस्तूर बंद रहा। वकला ने DPO के फौरी तबादले और जिशान शब्बीर ढुड्डी के कत्ल में मुलव्विस मुल्जिमों की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। सदर बार का कहना था कि कचहरी में पुलिस का दाखिला बंद, दाखिल होने वाला खुद जिम्मेदार होगा। DPO के तबादले और मुल्जिमान की गिरफ्तारी तक हड़ताल जारी रहेगी। नए ट्रैफिक कवानीन के खिलाफ मुल्तान के ट्रक अड्डे पर ट्रांसपोर्टर्स का एहतजाज। मुजाहिरीन की पंजाब मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस के खिलाफ नारेबाजी। कहते हैं मौजूदा हालात में ट्रांसपोर्ट का पहिया चलाना नामुमकिन हो गया है। तफसीलात वसीम शहजाद की रिपोर्ट में। नए ट्रैफिक कवानीन ने दीवार से लगा दिया। कारोबार ठप होने पर मुल्तान के ट्रांसपोर्टर सड़कों पर निकल आए। ट्रांसपोर्टर का कहना था कि मामूली गलतियों पर भारी चालान, गाड़ियों की जब्तगी और लाखों के जुर्माने ने कारोबार ठप कर दिया है। मुजाहिरीन ने इल्जाम आयद किया कि आधी से जायद गाड़ियां मुख्तलिफ थानों में बंद हैं, बकिया वो बंद करने जा रहे हैं। हमने मुतफिका तौर पर 2025 का ये मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस के खिलाफ एहतजाज किया है और हम इंशाअल्लाह 8 तारीख को मुकम्मल हड़ताल पर जा रहे हैं। मसाइल हैं, चलान के मसाइल हैं,
نجائز پرچوں کے مسائل ہیں، کوئی ایک مسائل تو ہو تو بتائیں، یا تو ہزاروں مسائل ہیں، سننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے ٹرانسپورٹر کا کہنا تھا کہ پنجاب موٹر وہیکل آرڈیننس کے تحت نافذ کیے گئے نئی ٹریفک قوانین زمینی حقائق سے مطابقت نہیں رکھتے، موجودہ پالیسیاں نہ بدلی تو سپلائی چین متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ حکومت فوری مذاکرات کر کے ٹرانسپورٹرز کے مسائل حل کرے۔ ٹرکوں کے ٹائر، موبائل وغیرہ، آئل بہت مہنگی ہو چکی ہے، اوپر سے یہ بھاری جرمانے گورنمنٹ کر رہی ہے، تو ہماری ان سے اپیل ہے، خصوصی اپنا گیلانی صاحب سے، ان کے صاحبزادے سے بھی ہماری اسمبلی فلور پر آواز اٹھائیں۔ ہائی ویز والا روکتا ہے، وہ ڈرائیوروں سے 5,000 10,000 لیتا ہے، بلیک میل کرتا ہے کہ آپ کے خلاف پرچہ دے دوں گا، آپ کے خلاف کیا دوں گا۔ یہ بلیک میلنگ بہت زیادہ ہو گئی، ہر محکمہ کر رہا ہے، بلیک میلنگ پہ اترا ہوا ہے۔ مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ پنجاب موٹر وہیکل آرڈیننس پر فوری نظر ثانی کی جائے اور ٹریفک قوانین کے معاملات میں بھاری جرمانوں کے بجائے مناسب اور قابل عمل پالیسی متعارف کروائی جائے۔ مطالبات منظور نہ ہونے کی صورت میں احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کر دیا جائے گا۔ کیمرامین زین سہیل کے ساتھ وسیم شہزاد، روہی، ملتان۔ ہیلمٹ پہننا چالان سے بچنے کے لیے مجبوری، مگر جان بچانے کے لیے معیاری ہیلمٹ خریدنا اشد ضروری۔ ڈاکٹر کے مطابق غیر معیاری ہیلمٹ سے ہیڈ انجری کے خطرات بڑھ جاتے ہیں۔ ہیلمٹ خریدتے وقت کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، اس حوالے سے ماہرین کی کیا رائے ہے، جانتے ہیں اس خصوصی رپورٹ میں۔ ٹریفک قوانین کے مطابق موٹر سائیکل سوار کے لیے ہیلمٹ پہننا ضروری۔ بغیر ہیلمٹ کوئی موٹر سائیکل چلاتے پکڑا گیا تو 2,000 کا چالان ہوگا، ساتھ ہی جیل کی ہوا بھی کھانی پڑ سکتی ہے۔ ہیلمٹ کی مانگ میں اضافہ ہوا تو مارکیٹ میں غیر معیاری ہیلمٹ نے بھی جگہ بنا لی، جو حادثے کی صورت میں جان کے لیے زیادہ خطرہ بن سکتا ہے۔ ایسے میں ماہرین نے بھی ہیلمٹ خریدتے وقت چند احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ہمارے پاس جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ 1500 سے 2000 کی ایمرجنسی ہوتی ہے، تو موسٹلی ہمارے پاس جو ٹراما آتا ہے روڈ سائڈ ایکسیڈنٹس کے اندر، اس کے اندر بھی اگر ہم دیکھیں تو مور دین 50% لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہیڈ انجری کے ساتھ آتے ہیں، اور ہیڈ انجری آپ کو پتا ہے کہ ایک بڑی نازک سی چوٹ ہے جس کے اندر خدا نخواستہ جو ہے اگر فریکچر ہو جاتا ہے اسکل کا اور انٹرنل ہیمریج جو ہے اگر ہو جاتی ہے تو زندگی جا سکتی ہے۔ ون ڈش کی پابندی اور لاؤڈ سپیکر کا غیر ضروری استعمال، صوبہ بھر میں کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا تمام کمشنرز اور ڈیپٹی کمشنرز کو ون ڈش کی پابندی یقینی بنانے کا حکم۔ مریم نواز کی شادیوں اور دیگر تقریبات میں بلند میوزک پر سخت کارروائی کی ہدایت۔ قوالی نائٹ اور دیگر تقریبات میں لاؤڈ سپیکر کی غیر قانونی استعمال پر قانونی کارروائی کا حکم۔ فارم ہاؤس اور گراؤنڈز میں بھی لاؤڈ سپیکر کے غیر قانونی استعمال پر پابندی کی ہدایت۔ فارم ہاؤس اور گراؤنڈز میں بھی ون ڈش پر پابندی یقینی بنانے کا اصولی فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی میرج ہال کے لیے مقررہ اوقات کار کی پابندی کی مانیٹرنگ کی ہدایت۔